हमने पत्थरों की बारिश की, कंकड़ियां मारी, वमिनहुम मन अखज़तहु सैहतु, कुछ को चीख के जरिया हिलाक कर दिया, वमिनहुम मन खसफना बिहिल अर्ज़, और कुछ को हमने जमीन में धंसा दिया, वमिनहुम मन अगरकना, और कुछ लोगों को हमने गर्क कर दिया। ये मुजाहरा है इस बात का कि अल्लाह तबारक व तआला की गैरत को अगर ललकारा जाएगा तो उसका अंजाम सामने आएगा और उसको भुगतना पड़ेगा। अल्लाह तबारक व तआला छोड़ता नहीं है। जो आदमी सरकशी पर आमादा होता है, जो बगावत पर आमादा होता है, उसको सजा दी जाती है। हाँ, जो इनाबत की राह से आता है तो अल्लाह तबारक व तआला 99 और 100 आदमियों के कातिल को भी माफ कर देता है। मशहूर वाकया है, उसकी तफसील में मैं नहीं जाऊंगा, आपने बारहा सुना होगा। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को सरकशी पसंद नहीं है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि पिछली उम्मतों में एक आदमी था और उसने ये कहा, एक आदमी को मुखातब करते हुए, क्या ना फलान इब्ने फलान इब्ने फलान इब्ने फलान इब्ने फलान, 9 आदमियों का नाम गिनाया अपने बाप दादाओं और पुरखों का कि मैं फला हूं, फला इब्ने फला हूं। और मन अंतला बालक, ओ बिन बाप के तू कौन है, तेरी क्या हैसियत है। उस आदमी ने अपनी मालदारी पर, अपनी ताकत पर, अपने बड़े और पुरखों पर बड़ा किब्र और नखवत का मुजाहरा किया और एक गरीब आदमी से पूछा कि तेरी क्या हैसियत। उस आदमी ने यह जवाब दिया, क्या ना फलान इब्ने इस्लाम, मैं फला आदमी हूं, फला आदमी का बेटा हूं और हम सब इस्लाम के बेटे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उस जमाने के नबी को वही भेजी कि जा बता दे ये बड़े पुरखों के नाम पे दादागिरी करने वाले को और किब्र का मुजाहरा करने वालों को कि जिन 9 लोगों का नाम तूने गिनाया है वो सब के सब जहन्नम में, और तू 10वां भी उनके साथ जहन्नम में है, और जो ये इस्लाम का बेटा है, इस्लाम जन्नत में और ये भी जन्नत में। अल्लाह तबारक व तआला किब्र को पसंद नहीं करता, जुल्म को पसंद नहीं करता, बेहयाई को पसंद नहीं करता। आज लोगों में खयानत और जुल्म और बेहयाई और दुनिया की सारी बुराइयां आम होती जा रही हैं। आज फितरत के खिलाफ लोगों का मुतालबा हो रहा है। लोग मुतालबा कर रहे हैं कि नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, मर्दों को मर्दों के साथ शादी करने की, औरतों को औरतों के साथ शादी करने की इजाजत दी जाए। और हैफ तो यह है कि आज लोग बीवियों का तबादला कर रहे हैं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, और आपने सच फरमाया था, कि मेरी उम्मत के लोग यस्तहिल्लून अल हीरा वल हरीर, शर्मगाहों को और रेशम को हलाल कर लेंगे। आपने फरमाया था पिछली उम्मतें आखिर हमसे आपसे क्या कम थी? क्या उनमें गोरे लोग नहीं थे? क्या उनमें पैसे वाले लोग नहीं थे? क्या उनमें ताकत वाले लोग नहीं थे? हमसे ज्यादा पैसे वाले, हमसे ज्यादा सलाहियत वाले और हमसे ज्यादा ताकत वाले थे। यनहितून मिनल जिबाल बुयूता, वो पहाड़ों में तराश तराश के घर बनाया करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने उनको कुव्वत बाजू अता फरमाई थी, लेकिन उनके ऊपर पत्थरों की बारिश हुई, उनको पानी में गर्क कर दिया गया, उनको चीख ने हिलाक कर दिया। तो नबी कायनात का फरमान है कि इस उम्मत में भी पत्थरों की बारिश होगी, इस उम्मत में भी चेहरे बदल दिए जाएंगे और इस उम्मत को भी जमीन में धंसा दिया जाएगा। ये सारे मसाइब और सारी परेशानियां और सारी मुश्किलात इस उम्मत पर भी आएगी। हजरत आयशा सिद्दीक़ा कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा था ऐसे किसी मौके पर, क्या नहलिकु फीना सालिहून, ए अल्लाह के रसूल क्या हम में नेक लोग होंगे तब भी हम खत्म हो जाएंगे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नाम इज़ा ज़हरल खबस, जब बुराई आम हो जाएगी। और दूसरे किसी आदमी ने ऐसे मौके पर पूछा था जब अल्लाह के नबी ने कहा था कि पत्थरों की बारिश होगी, चेहरे बदल दिए जाएंगे, कि मता ज़ालिका या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल ऐसा कब होगा? ए मुसलमानों कान खोल के सुनो, हिफाजत से रखना कलेजे लगाकर, हिफाजत से रखना कलेजे लगाकर। कलाम नबी है, फसाना नहीं है। नबी कायनात ने फरमाया था इज़ा ज़हरतिल क़ैनात वल मआज़िफ, कल्चर बदल जाएगा, इस्लाम की सोसाइटी बदल जाएगी, मुआशरा बदल जाएगा, तवाइफों का राज होगा, गाने बजाने वाले आलात। आज देख लो, दूसरी सोसाइटियों की बात जाने दो, आपका नौजवान थिरकता हुआ नजर आएगा,
آپ کی لڑکیاں ناچتی ہوئی نظر آئیں گی، اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ طوائفوں کا غلبہ ہوگا، گانے والیوں کا غلبہ ہوگا۔ آج مسلمانوں کا آئیڈیل کون ہے؟ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صدیق اکبر، فاروق اعظم، فاطمۃ الزہرا، عائشہ صدیقہ کائنات، کون مسلمانوں کا آئیڈیل ہے؟ آپ جا کر دیکھیے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ میں ایک مسلم علاقے میں گیا، اور مسلم علاقے میں میں نے پوچھا نوجوانوں سے پوچھا، اور ان نوجوانوں سے پوچھا جو مسجد میں تھے، اور ان نوجوانوں سے پوچھا جو انگریزی بھی پڑھنا جانتے تھے، کہ تمہاری نگاہ میں تمہارے ہیرو کون ہیں، تمہارے بطل کون ہیں؟ تو ان نوجوانوں نے جواب دیا تھا کہ آج تو ہمارے ہیرو اور ہمارے آئیڈیل و بطل سلمان خان اور شاہ رخ خان ہیں۔ ان سے میں نے پوچھا کہ طلحہ کو جانتے ہو، زبیر کو جانتے ہو؟ کہا نہیں جانتے۔ آج آپ کا نوجوان طلحہ کو نہیں جانتا، زبیر کو نہیں جانتا، عبد الرحمن ابن عوف کو نہیں جانتا، اور یہ ساری دنیا کے ناچنے گانے والوں کو جانتا ہے اور ان کو اپنا آئیڈیل مانتا ہے۔ ایک لڑکا، ایک انٹرویو میں بیٹھا ہوا تھا، مسلم لڑکا، میڈیکل کالج کا، اس سے میں نے پوچھا کہ اپنے رسول کو جانتے ہو؟ اپنے رسول کا نام تمہیں معلوم ہے؟ کہا ہاں، رسول کا نام محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک مسلم نوجوان ہے جو یہ نہیں جانتا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیسے لیا جائے، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دل و دماغ میں کیسے بسایا جائے۔ وہ تمہارے میڈیکل کالج کا نوجوان ہے، تمہاری انجینئرنگ کالج کا نوجوان ہے، اسے اپنے اسلام کا پتہ نہیں، محمد رسول اللہ کا پتہ نہیں، رب العالمین کی قہاریت کا پتہ نہیں، اور رب العالمین کی رحمانیت کا پتہ نہیں ہے۔ یہ مسلم سماج و معاشرہ کہاں جا رہا ہے؟ آج مسلم کلچر اور سوسائٹی کہاں جا رہی ہے؟ کوئی ایک بہت بڑے خطیب ہیں، انہوں نے ایک مرتبہ اپنا واقعہ بیان کیا کہ ہم پچھلے زمانے میں کمیونسٹ تھے، اور ہمارے جو کمیونسٹ سردار تھے کویت کے، وہ مصر گئے، اور مصر سے جب واپس آئے تو کہنے لگے کہ حقیقی اشتراکیت مصر میں پائی جاتی ہے۔ کہا کیسے؟ کہا مصر کے لوگ بہت ہی روشن خیال اور بہت ترقی یافتہ ہیں۔ کہا کیسے ترقی یافتہ ہیں؟ کہا وہ اس طرح ترقی یافتہ ہے کہ رات کو جب میں گیا ان کے یہاں گھر میں، تو ایک کمرے میں مجھے لٹایا، ایک بستر پہ لٹایا، اور اسی بستر پر ان کی بیوی بھی سو رہی تھی اور وہ خود بھی سو رہے تھے۔ کہا یہ روشن خیالی کا اعلیٰ نمونہ ہے۔ کہا میں نے پوچھا کہ آپ اتنے روشن خیال کیوں نہیں ہیں؟ کہا ہم لوگ ابھی اتنے روشن خیال نہیں ہو سکے۔ مسلم معاشروں کا یہ حال ہو رہا ہے، مسلم سماج اور سوسائٹی کا یہی حال ہو رہا ہے۔ آج بہت سے لوگ مسلمانوں کو مشورہ دیتے ہیں کہ مسلمانوں کی پستی اس وجہ سے ہے کہ ملا ان کو مسجد کی طرف بلاتا ہے، ملا ان کو قرآن کی طرف بلاتا ہے، ملا ان کو سنت رسول اللہ کی طرف بلاتا ہے۔ اللہ کی قسم، اگر کتاب اللہ کو چھوڑا گیا، سنت رسول اللہ کو چھوڑا گیا، تو تمہاری تقریریں اور تمہاری تعلیم، تمہاری انجینئرنگ، تمہاری ڈاکٹری تمہارے کوئی کام نہیں آ سکتی، کوئی کام نہیں آ سکتی ہے۔ اور آپ دیکھو تو صحیح کہ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ احد کی پہاڑی پہ تیر اندازوں کو بٹھایا تھا اور کہا تھا کہ حالات چاہے جیسے بھی ہو جائیں اس کو چھوڑ کے نہیں ہٹنا۔ دیکھا آپ نے، جب صحابہ کرام کو فتح حاصل ہوئی تو پہاڑی چھوڑ دی گئی، وہ پہاڑی چھوڑ دی گئی، اور جیتی ہوئی جنگ اور جیتی ہوئی بازی ہار گئی، امت ہار گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ گوارا نہیں ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم توڑا جائے، اور ایسا آج کی بات نہیں ہے، ہر زمانے میں ایسا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں طالوت ظالم کا خاتمہ کرنے کے لیے لوگوں نے مطالبہ کیا کہ ہمارے لیے ایک بادشاہ متعین کیا جائے، ہم اس کے جھنڈے کے نیچے جالوت جو ظالم ہے اس کے خلاف جنگ کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے طالوت کو بادشاہ متعین کر دیا۔ طالوت چلے اپنے ساتھیوں کو لے کر، ایک ندی آئی راستے میں، کہا کہ خبردار، حکم یہ ہے کہ ندی کا پانی نہیں پینا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں عجیب و غریب ہوتی ہیں۔ بنی اسرائیل کو کہا گیا
کہ सनीचर के दिन शिकार नहीं करना, और मछलियों से कहा गया कि जाके उछलो सनीचर के दिन, जाके उछलो सनीचर के दिन। और मछलियां उछलती थी और वो आजमाइश में डाले गए। उन्होंने हीला निकाला कि जुमा को जाल लगाएंगे और सनीचर को नहीं, इतवार को निकालेंगे। युखादिऊन अल्लाह, अल्लाह को धोखा देने की कोशिश। अल्लाह तबारक व तआला ने उनको जलील बंदरों में तब्दील कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी गद्दारियों की वजह से मुख्तलिफ तरह के आजाब का उनको शिकार किया। तो हजरत तालूत ने यह हुक्म दिया अपनी कौम के लोगों को कि खबरदार, इस नहर से, इस नदी से पानी नहीं पीना है। हाँ, सिर्फ एक चुल्लू, अगर बहुत ज्यादा शिद्दत हो तो पी सकते हो। बहुत थोड़े लोगों ने सब्र किया। ये एक रमज है। उम्मत को समझना चाहिए कि अंबिया की तालीमात का नतीजा क्या होता है और अल्लाह के हुक्म को तोड़ने का नतीजा क्या होता है। बहुत कम लोगों ने पानी नहीं पिया, ज्यादा लोगों ने पानी पी लिया। जब थोड़ी दूर गए तो कहने ला ताकत लना अल-यौम बिजालूत व जुनूदी, आज जालूत से लड़ने और उसके लश्कर से लड़ने की हमारे अंदर ताकत नहीं है। नबी उन लोगों को लेकर चले जिन्होंने पानी नहीं पिया था। अल्लाह ने उनको फतह दी, लेकिन वो लोग मैदान से पीछे रह गए जिन्होंने पानी पी लिया। अगर आपने पानी पिया, नाफरमानी का पानी पिया, रसूल के साथ बगावत का पानी पिया, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म को तोड़ने का पानी पिया, तो कोई जाए पनाह और जाए अमन नहीं है। हमारे लिए अमन और पनाह का एक ही रास्ता है, और वो रास्ता यह है कि अल्लाह की इताअत की जाए, अल्लाह की फरमाबरदारी की जाए, और अपने तमाम मामलात में अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म को माना जाए। हम और आप मेरे भाइयों बड़े बड़े काम करते हैं और बिल्कुल बेफिक्र रहते हैं। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जिन गुनाहों को तुम बहुत मामूली समझते हो, वो हम नबी कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में हिलाक करने वाला गुनाह उसको समझते थे। और सहाबा को देखो, हजरत हंजला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक दिन घर में बैठे बैठे निकल पड़े बहुत अफसोस के साथ, और ये कहते जाते थे नाफका हंजलतु, नाफका हंजलतु, हंजला मुनाफिक हो गया, हंजला मुनाफिक हो गया। सिद्दीक़ अकबर ने सुना तो कहा, हंजला क्या बात करते हो, अल्लाह के नबी का ऐसा प्यारा सहाबी और ये कह रहा है कि मैं मुनाफिक हो गया। कहा, हाँ, हम लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में होते हैं, आप जन्नत और जहन्नम का बयान करते हैं, कान्ना रायो आइनिन, ऐसा मालूम होता है कि हम लोग आंख से वो नज़ारा देख रहे हैं, लेकिन जब अपनी बीवियों के साथ आते हैं, बच्चों के साथ आते हैं, तो वो कैफियत हमारी ख़त्म हो जाती है और वो हालात हमारे ख़त्म हो जाते हैं। तो सिद्दीक़ अकबर ने कहा कि हंजला, मैं भी ये कैफियत पाता हूँ। हम सब चलते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में और नबी कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में दोनों हाजिरी देते हैं, और ये कहते हैं हजरत हंजला कि हंजला मुनाफिक हो गया अल्लाह के रसूल। अल्लाह के नबी फरमाते, ये क्या कहते हो? कहा, अल्लाह के नबी, जब आपकी मजलिस में हम होते हैं, आप जन्नत और जहन्नम का बयान करते हैं, तो ऐसा लगता है कि हमारी निगाहों में जन्नत और जहन्नम के नज़ारे हैं, और दिलो दिमाग की जो कैफियत होती है वो अजीब होती है। लेकिन हम अपनी बीवियों के पास जाते हैं, अपने बच्चों के साथ जाते हैं, तो हालात बदल जाते हैं। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम हमेशा उसी हालत में रहो जिस हालत में मेरी मजलिस में होते हो, तो फरिश्ते तुमसे मुसाफा करें, तुम्हारे घरों में आकर, और तुम्हारे रास्तों पे फरिश्ते तुमसे मुसाफा करें। लेकिन ए हंजला, कभी ऐसा और कभी वैसा, सातों व सा, कभी कोई घड़ी ऐसी और कोई घड़ी वैसी। यानी इस्लाम ऐसा दीन नहीं है जो बीवी बच्चों के साथ भूलने मिलने से, हंसने खेलने से रोकता हो, या दोस्तों के साथ मिलने और खुश गप्पियां करने से मना करता हो, ऐसा नहीं है। लेकिन अल्लाह का खौफ रखो। बात ये थी कि हजरत हंजला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और बड़े बड़े सहाबा को ये एहसास था कि कहीं अल्लाह तबारक व तआला हमारी गिरफ्त न कर ले, अल्लाह तबारक व तआला हमें पकड़ न ले। और जिस दिन कब्रुस फतह हुआ था, हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रो रहे थे। लोगों ने पूछा कि आप क्यों रोते हैं, आज तो खुशी का दिन है, आज तो मुसलमानों को फतेह अजीम नसीब हुई है। कहा, रोता इसलिए हूं कि ये उम्मत भी बहुत नवाजी गई थी, अब बड़ी खुशगवार जिंदगी इसने गुजारी, ऐशो आराम की जिंदगी गुजार रही थी ये कौम, लेकिन जब इसने अल्लाह की नाफरमानी की तो अल्लाह की निगाहों से गिर गई। मुझे ये खौफ है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत भी कभी इस हद तक न पहुंच जाए, कभी इस हद तक न पहुंच जाए, इसलिए रोता हूं। आज बड़े बड़े मशवरे हमें हमारे लीडरों से मिलते हैं,
ہمارے واعظین سے ملتے ہیں، لیکن ہمارے سامنے کامیابی کا، نجات کا، اللہ کی رحمت کا صرف ایک راستہ ہے۔ میرے بھائیو، اس حقیقت کو سمجھو، اور دنیا کی کوئی طاقت ذلت سے اٹھا نہیں سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ من یہن اللہ فما لہ من مکرم، اللہ رسوا کرنے پر آمادہ ہو جائے اس کو عزت دینے والا کوئی نہیں۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد کیجیے، یہ عمر ابن خطاب ہیں، یہ عمر ابن خطاب ہیں جو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر پوچھتے ہیں کہ حذیفہ تمہیں اللہ کا واسطہ ہے، تمہیں اللہ کا واسطہ ہے، تمہیں اللہ کے نبی نے منافقوں کی فہرست بتائی تھی، وہ جس کے ایمان کی صداقت کی گواہی نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے دی، اور جو صدیق اکبر کے بعد فاروق اعظم تھا، اس کے دل و دماغ کا احساس دیکھو کہ وہ پوچھتا ہے حذیفہ تجھے اللہ کے نبی نے منافقوں کی فہرست بتائی تھی، کہیں اس فہرست میں عمر ابن خطاب کا نام تو نہیں؟ عمر ابن خطاب کو یہ خطرہ ہے، اپنے ایمان کے باوجود، اپنی نمازوں اور اپنے تقوی کے باوجود یہ خطرہ ہے کہ کہیں عمر کا شمار منافقوں میں نہ ہو جائے۔ حضرت حذیفہ کہتے ہیں نہیں امیر المومنین، آپ کیا بات کرتے ہیں، اللہ کی قسم آپ کا نام اس میں شامل نہیں ہو سکتا۔ یہ عمر ابن خطاب ہے، انہوں نے فرمایا تھا اے مسلمانوں، ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے، ہمارے سامنے کتاب اللہ ہے، ہمارے سامنے سنت رسول اللہ ہے، ہمیں ضابطہ دیا گیا زندگی کا، ہمیں ڈسپلین عطا کیا گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ڈسپلین دیا ہے۔ آپ دیکھیے کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیت المقدس کے عیسائیوں نے یہ شرط رکھی کہ اگر تمہارا مسلمانوں کا امیر ہمارے پاس آئے گا تو بغیر لڑے بھیڑے کنجی تمہارے حوالے کر دی جائے گی۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط لکھا کہ امیر المومنین، یہاں کے پادریوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر تمہارا بادشاہ یہاں آتا ہے تو ہم بغیر لڑے بھیڑے وہ کنجی اس کے حوالے کر دیں گے، آپ آ جائیے۔ امیر المومنین آتے ہیں، اور کس شان سے آتے ہیں؟ ایک ہی اونٹنی ہے جس میں غلام بھی سوار ہوتا ہے، خود بھی سوار ہوتے ہیں، اور جب بیت المقدس کے پاس پہنچتے ہیں تو غلام سوار ہوتا ہے، نکیل امیر المومنین کے ہاتھ میں ہوتی ہے، پیون لگے ہوئے کپڑے پہنے ہوئے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا تو بہترین سواری منگائی، اچھا کپڑا منگایا، اور کہا کہ امیر المومنین یہ ظاہر دار قوم ہے، آپ اچھا کپڑا پہن لیجئے، اچھی سواری پہ آ جائیے۔ امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابو عبیدہ، اگر تیری جگہ کوئی دوسرا آدمی یہ بات کہتا تو میں اسے دنیا بھر کے لیے عبرت بنا دیتا، لیکن ابو عبیدہ کا ایمان امیر المومنین کو معلوم تھا، ان کی سبقتیں معلوم تھی، ان کا مرتبہ و مقام معلوم تھا۔ کہا کہ اے ابو عبیدہ، نحن قوم عزنا اللہ بالاسلام، ہم بکریوں کے چلانے والے، ہم دنیا میں خاری کے ساتھ پھرنے والے، اے ابو عبیدہ نحن قوم عزنا اللہ بالاسلام، ہم وہ قوم ہیں کہ جس کو اللہ نے عزت اسلام سے دی ہے، وَمَحْمَدْ ابْتَغَيْنَا الْعِزَّةَ بِغَيْرِهَا أَذَلَّنَا اللَّهُ، اگر ہم نے عزت کہیں اور تلاش کی تو اللہ ہم کو ذلیل کر دے گا۔ یہ حقیقت ہے جس کو آج مسلمانوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔